परिस्तान में परियों की मलका का दरबार सजा हुआ था। खूबसूरत परियां रंग बिरंगे पेराहन लहराती बादब घूम रही थीं। मलका सतरंगी लिबास पहने, सर पर फूलों का ताज सजाए, संदल की लकड़ी से बने अपने तख्त पर बैठी थी और फखर से अपने दरबार में घूमती परियों को देख रही थी, जो तितलियों की तरह हल्की फुल्की थीं और इधर उधर उड़ती फिर रही थीं। ये दरबार हर रोज सुबह शाम लगता था, जिसमें तमाम परियां इकट्ठी हुआ करती थीं। सुबह को इकट्ठी होकर वो सारा दिन किए जाने वाले कामों और तफरीहात के मंसूबे बनाती थीं और शाम को मिलकर सारा दिन की रुदाद एक दूसरे को सुनाया करती थीं। इस तरह मलका के सामने उन सब की हाजिरी भी लग जाया करती थी कि आया तमाम परियां महल में मौजूद हैं या नहीं। सब्ज परी, जो मलका की कनीज खास और मुशीर भी थी, वो हमेशा मलका की दाएं बाएं बाअदब और होशियार खड़ी रहती थी। मलका का इशारा पाते ही हुक्म बजा लाती थी। सब्ज परी की यही आदतें थीं जो मलका को बहुत भाती थी और वो किसी भी पल उसको अपनी नजरों से दूर होने नहीं देती थी। यूं तो सभी परियों के पर सफेद होते थे, बुराक की तरह बिल्कुल सफेद, लेकिन मलका के परों पर मोर पंख की तरह सुनहरी दायरे पड़े होते थे। ये सुनहरी दायरे नस्ल दर नस्ल चलते थे। मलका तो एक ही शहजादी को बनना होता था, लेकिन ये सुनहरी दायरे जिसके परों पर भी हूं, वो इस बात की अलामत होते थे कि इस परी का ताल्लुक भी शाही खानदान से है। इसी तरह जिस परी जात के परों पर सुनहरी दायरे हूं, वो बादशाह बनता या शाही खानदान से ताल्लुक रखता था। सब्ज परी के परों पर भी हल्के हल्के सुनहरी दायरे थे, जो इस बात की अलामत थे कि उसका ताल्लुक भी शाही खानदान से था। शायद इसलिए वो मलका को बहुत अजीज थी और वो सब्ज परी को अपनी औलाद की तरह चाहती थी। अब सोचने की बात थी कि अगर सब्ज परी के परों पर भी सुनहरी निशान थे तो उसको मलका ने अपने बराबर मकाम क्यों ना दिया। आखिर इसमें भी तो शाही खून था, फिर उसका दर्जा कनीज का क्यों था। उसकी सबसे बड़ी वजह शहजादी सफेद परी का हसद था, जो मलका की बेटी और मुस्तकबिल की मलका थी। क्योंकि मलका का कोई बेटा ना था, एक ही बेटा था जो कुछ साल पहले लापता हो गया था। सब्ज परी न सिर्फ सफेद परी से ज्यादा खूबसूरत थी, बल्कि वो इंतहाई ज़हीन और सुगड़ भी थी। मामला फाहम और इंतजामी सलाहियतों से माला माल थी, बेहद फर्मा बरदारी और खुश मिजाज भी थी। सबकी मदद करती थी। गर्जिया के वो ऐसे लाजवाब किरदार की मालिक थी कि हर एक को अपना गर्विदा बना लेती थी। सब लोग उसको अच्छी परी के नाम से बुलाते थे। फिर भी उसका मकाम एक कनीज का था। सफेद परी गो के मुस्तकबिल की मलका थी, मगर जमाने के साथ चलने वाली उसमें कोई भी खूबी और सलाहियत ना थी, सिवाय इसके कि वो शहजादी थी, मलका की बेटी थी और दादी परी की सर चढ़ी थी। परियों के यहाँ ये बात काबिल इतराज समझी जाती थी कि किसी परिजाद या परिजादी में कोई भी गुण ना हो, चाहे वो शहजादा या शहजादी क्यों ना हो। फिर न जाने क्यों मलका ने अभी तक शहजादी के साथ इतनी रियायत बरती हुई थी। सफेद परी को सिर्फ दो ही काम आते थे, सोना और खाना। वो उठते ही सब पर गुस्सा करती थी और खाना खाते वक्त तो सबसे ज्यादा गुस्सा करती, क्योंकि उसको कोई खाना पसंद ही नहीं आता था। उसको अपने महल का सादा माहौल भी पसंद नहीं था। उसको अपना सफेद लिबास तक पसंद ना था। मगर क्या था कि वो खुद से कुछ करना भी नहीं चाहती थी। बेहद सुस्त और कामचोर थी। उसके फुहड़पन का सबसे बड़ा सबूत ये था कि वो अभी तक सफेद परी ही कहलाती थी, यानी जवान हो जाने के बावजूद वो अपने लिबास को रंग नहीं पाई थी। परियों की ये रीत थी कि पैदा होते ही सब बच्चों को
نہایت نفیس ریشم سے تیار کیا گیا سفید لباس پہنا دیا جاتا تھا۔ وہ لباس بے حد نفیس اور ہلکا پھلکا ہوتا تھا تاکہ ان کو اڑنے میں کوئی مشکل پیش نہ آئے۔ عام طور پر بوڑھی پریاں ریشم اور سنیل کی روئی سے پہننے اور دیگر استعمال کے لیے کپڑا تیار کرتی تھیں، پھر اس کو باریک کانٹوں کی سوئی سے سیتی تھیں۔ لیکن بڑے ہو کر ہر پری زادی کو اپنا لباس خود رنگنا پڑتا تھا، اور وہ جس رنگ میں بھی اپنے لباس کو رنگ لیتی وہی اس کا نام پڑ جاتا تھا، کیونکہ رنگ کردار اور عادتوں کی عکاسی کرتے ہیں۔ وہ خود اپنی بچیوں کے نام کچھ بھی رکھتے ہوں، لیکن جب پری اپنا لباس رنگ لیتی ہے تو اس کا نام اسی رنگ سے منسوب ہو جاتا تھا۔ ضروری نہیں تھا کہ ہر کوئی بہت اچھا رنگ تیار کرے، بس جس سے جیسا بھی رنگ بن جاتا وہی اس کی علامت بن جاتا تھا۔ لباس رنگنے کے لیے رنگ وہ اپنی پسند کے پھولوں اور پودوں یا جس چیز کو بھی وہ پسند کریں اس سے تیار کرتی تھیں۔ اس سے ان کے سگڑ پن کا پتہ چلتا تھا۔ حتیٰ کہ ملکہ بھی اپنا لباس خود رنگتی تھی، لیکن اس کو یہ اعزاز حاصل ہوتا تھا کہ وہ اپنے لباس میں ایک سے زیادہ جتنے چاہے رنگ استعمال کر سکتی تھی۔ بلا شبہ اس میں محنت تو زیادہ لگتی تھی، لیکن یہ بھی ملکہ کے عام پریوں سے زیادہ سگڑ ہونے کی دلیل تھی۔ پری زادے لباس رنگنے کی شرط سے آزاد ہوتے تھے، کیونکہ ان کو ہنر دوسرے کاموں میں دکھانے ہوتے تھے۔ وہ سفید لباس ہی پہنتے تھے جو ان کے مرد ہونے کی دلیل بھی تھا۔ 10 سال تک تو پری زادے اپنی ماں کی زیر نگرانی رہتے تھے، لیکن 10 سال کا ہوتے ہی ان کو الگ محل میں بھیج دیا جاتا تھا۔ پھر وہ بادشاہ کی نگرانی میں چلے جاتے تھے، جہاں زندگی گزارنے سے متعلق مختلف ہنر سیکھتے تھے۔ ان کو بلا ضرورت اور بغیر اجازت کے زنانے محل میں جانے کی اجازت نہیں ہوتی تھی۔ پریاں فطرتاً بہت نیک، صلح مزاج اور سادہ مزاج ہوتی ہیں، اسی طرح ان کا محل بھی بہت سادہ تھا، اتنا سادہ کہ ہم انسان اس کا تصور بھی نہیں کر سکتے تھے۔ سب سے اونچے پہاڑوں کی سب سے اونچی چوٹی پر واقع پرستان میں ان کا یہ محل تھا، جہاں کسی اور ذی روح کا نام و نشان بھی نہ تھا۔ بادل بھی بہت نیچے رہ گئے تھے، کبھی کبھی کچھ بادل ہوا کے زور سے اوپر بھی آ جایا کرتے تھے۔ یہ لوگ الگ الگ گھر بنانے کی بجائے ایک ہی محل میں سب مل جل کر اپنے بادشاہ اور ملکہ کی زیر نگرانی رہتے تھے۔ زنانہ اور مردانہ محل الگ الگ تھے۔ سفر کے لیے شہری افراد کے پاس تو براق تھے۔ مثلاً ناظرین، اگر سٹوری اچھی لگی ہو تو پلیز ہمیں سپورٹ کریں اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔